वालेकुम जी। आज की वीडियो बड़ी ख़ास होने वाली है। अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से आपको जो अमलियात बताए जा रहे हैं इस वीडियो में, वो मोहब्बत के लिए हैं। मंगेतर की जिसे मोहब्बत करते हैं, जायज़ मोहब्बत करिए, मियाँ बीवी की मोहब्बत करिए। अगर कोई तीसरा फरीक है, उसे निकालने के लिए अगर मर्द गैर औरतों की तरफ जाता है उसके लिए, या औरत गैर मर्द की तरफ जाती है उसके लिए बड़े ताकतवर अमाल बताए जा रहे हैं। ख़ास किताब के ख़ास अमाल, तो इंशाल्लाह इन अमाल से आपको फ़ायदा मिलेगा। जायज़ मकसद के लिए करने हैं तो अल्लाह की ज़ात भी आपकी मदद करेगी। बावजू हालत में करें, माहवारी में बहने हरगिज़ ना करें, तन्हाई में बैठ के करें, यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के करें तो फ़ायदा मिलेगा। जैसे ये पहला आपको नक्शा मुबारक नज़र आ रहा है। जो शख्स इस नक्श को पगड़ी या टोपी में मोम जमा करके हो, इतर से मुअत्तर करके अपने पास रखे। अब मैं यहाँ पे बात बता दूं, बहनें दुपट्टे में बांधेंगी, बांध के रख लें ऊपर, मोम जामा यानी शॉपिंग बैग काट के लपेट लें। इतर या कोई ऐसा परफ्यूम ऊपर लगाएं जिसमें अल्कोहल का इस्तेमाल ना हो, जिसे अपने पास रखना होता है। वो अदालत या अपने आका के पास जाए तो इंशाअल्लाह ताला सब लोग इसके मती होंगे। ये बात बता दूं, अगर किसी खास इंसान के लिए, सबके लिए, जैसे महबूब के घर वाले आपसे नफरत करते हों, कुछ शादी के लिए ना मानता हो, तो फिर भी करेंगे, सब लोग मोहब्बत करेंगे। अगर किसी खास इंसान के लिए करना है तो इसके पीछे का नाम, उसकी माँ का नाम लिख देना। ये खजीना अमलियात किताब का बड़ा ताकतवर अमल है। आप करेंगे 100% आपको फायदा मिलेगा। लेकिन यकीन अल्लाह की ज़ात पे ज़रूर रखें, क्योंकि असल कौम बनाने वाली ज़ात अल्लाह की है, इंसान सिर्फ बता रहा होता है। मोहब्बत मियाँ बीवी, ये नक्श लिखे और तालब अपने बाजू पर बांध लें। देखें, इससे आसान अमल कोई नहीं हो सकता। अगर शोहर नहीं मोहब्बत करता, बीवी नहीं करती, मैंने बताया इस वीडियो में हर तरह की मोहब्बत के लिए अमाल बताए जाएंगे। तो आपने इसको अपने बाजू पे, दाएं बाजू पे बांधना है, बाएं पे नहीं, राइट आर्म पे। ये हमें बू का नाम, मेल बिन फीमेल बिन तिर्स की माँ का नाम, अलाखुब अपना मेल बिन फीमेल बिन ते अपनी माँ का नाम लिखा जाता है। इसकी चाल नहीं है, जो पहले भी मैंने नक्श बताया उसकी भी चाल नहीं है। आपने चाहे पढ़े निकलवा लें, चाहे खास से नकल पढ़ें, दोनों सूरतों में अमल किया जा सकता है और 100% फायदा देता है। तन्हाई में बैठ के किया हुआ, लिखा गया हुआ जो नक्श होता है, उसकी बड़ी ताकत होती है, याद रखिएगा। और जो इंसान अपने अमल के बारे में सबको बताता फिरता है, उसकी ताकत ज़रा कम होती है। ये भी मेरी बात आपने याद रखनी है। तो यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के आप भी करेंगे तो आपको 100% फ़ायदा मिल जाएगा। यहाँ पे एक बात बता दूं, एक बहन ने हमसे रब्ता किया जिसका शोहर जो है उसको तलाक देना चाह रहा था। बहन जो है वो हर तरह से घर बसाना चाह रही थी। शोहर ने उसको घर से निकाल दिया हुआ था, वो अपने माँ बाप के घर बैठी हुई थी। तो शोहर ने गार्डियन बोर्ड में के बच्चे जो है वो अपने वो से लेने के लिए केस भी किया हुआ था कि बच्चे उसको दे दिए जाएं। तो ये अमल उसे दिया गया। यकीन करें, सिर्फ 7 दिन के अंदर अंदर वो शोहर लौट के आया। उसने केस भी वापस लिया और वादा करने के बाद कि वो आइंदा उसको घर से नहीं निकालेगा, अपनी बीवी को दोबारा घर लेके गया। आज तक अल्लाह के फजल से इस बात को 3 साल हो चुके हैं। वो बीबी, वो बहन आज आबाद है। ये शोहर बीवी कोई भी अमल कर सकता है, आप भी करेंगे इंशाल्लाह। नियत अच्छी होनी चाहिए इंसान की, मकसद नेक होना चाहिए, तो अल्लाह मदद करता है। तलाक वाला अमल जो होता है ये अल्लाह को नापसंद है। तो अगर घर बस जाए, कोई इससे अच्छा कोई अमल नहीं होता। तो आपने इसे एक दफा जमाना है, अल्लाह का फजल, अल्लाह का करम होगा। गैर औरत के पास ना जाए। जब किसी औरत का हम रंडी के पास जाता हो और जोजा से बेरुखी बरतता हो, तो नक्श को मुस्कुरा एतकाद के साथ उसूली तौर पर पुर करके इसके बाजू पर किसी उन्वान से बांध दे। इंशाल्लाह ताला अफ़ाल कबीहा से बाज आ जाएगा। ये वो नक्श है। ये यहाँ पे शोहर का नाम लिखना है, बेज नजोजा खुद खाए नर्दो। ये आपने लिख देना है नीचे। ये आपको नजर आ रहा होगा, मैं मजीद साफ करके दिखाता हूँ। ये नक्श भी आपको पूरा अब नजर आ रहा होगा। ताकतवर नक्श है, यहाँ नाम लिखा जाता है, पहले शायद आपको नाम नजर आया हो। ये भी अमल किसी इंसान को भी गैर औरत से, या मर्द जो है वो गैर
عورت کی طرف گیا ہے یا عورت غیر مرد کی طرف گئی ہے، دونوں کے لیے کر سکتے ہیں۔ یہ صرف عورت کے لیے نہیں ہوتا یا مرد کے لیے نہیں ہوتا، یاد رکھیں۔ تو اسے بھی ایک دفعہ آپ نے آزمانا ہے، انشاءاللہ آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ محبت بڑھانے کے لیے ایک عمل ہے، یعنی اگر محبت کم ہو گئی ہے، دوسرا انسان کیئر نہیں کرتا، خیال نہیں رکھتا، پہلے رکھتا تھا، افزائش محبت کا عمل ہے بڑھائے۔ افزائش محبت نقش خواجہ سے امداد لے وقت، ضرورت تاریخ و ساتھ سعید میں لکھے، اور اسے شربت میں مخو کر کے یعنی ڈال کے مطلوب کو قلاوے مطلوب بے قرار ہوگا اور محبت میں اضافہ ہوگا۔ وقت اس میں بتایا دیتا ہوں، نماز ظہر کے بعد کبھی بھی نقش کو جو ہے وہ زوال کے وقت نہیں لکھنا۔ دشمن کے لیے بعض نقوش ہوتے ہیں جو زوال کے وقت لکھے جاتے ہیں، نہیں تو اس گھڑی میں خاص طور پہ نقش کو نہ لکھا جائے۔ دوسری بات ہے کہ جب بھی نقل کریں اس وقت پاس کوئی نہیں ہونا چاہیے، اور پلانے والے کو، جس کو پلایا جا رہا ہے، اس کو اس بات کا علم کبھی نہ ہو پائے کہ آپ نے نقش پلایا، نہیں تو اثر ختم ہو جاتا ہے۔ اس راز کو اپنے سینے میں رکھنا ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ کا فضل ہو جائے گا، اللہ کا کرم ہو جائے گا۔ طاقتور عمل ہے، ایک دفعہ آپ نے آزمانا ہے۔ شوہر اگر زبان دراز ہے، گالی گلوچ کرتا ہے، مار پیٹ کرتا ہے، اس کے لیے میں عمل بتا رہا ہوں۔ پہلا عمل کسی کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے، منگیتر کے لیے، کسی سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، شوہر کے لیے، بیوی کے لیے۔ اگر کسی عورت کا خامن زبان دراز ہو کیا ہو اور امادہ رو زدوں کو کرتا رہتا ہو، تو ایسے شخص کے لیے نقش خواجہ مجرب ہے۔ زوجہ کو چاہیے کہ یعنی بیوی کو چاہیے کہ تعویذ مذکورہ کو دشمبا کے دن تیار کرا کر صحرا میں دفن کرے یا ویرانے میں دفن کر دیں، انشاءاللہ تعالی شوہر کی زبان درازی محبت میں بدل جائے گی۔ یہ نقشہ ہے جی چھوٹا سا، اللہ کے فضل سے محبت میں معاملات بدل جائیں گے۔ تو کسی بھی ایک دفعہ آپ آزمائیں گے، انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ اس نقش کے بارے میں اتنا ضرور بتاؤں گا، ایک بہن نے ہم سے رابطہ کیا جس نے ہمیں کہا کہ میرا شوہر جو ہے وہ غیر عورتوں میں دلچسپی لیتا ہے اور گھر آ کے مار پیٹ کرتا ہے، گھر میں خرچہ بھی نہیں دیتا، اور جب خرچہ مانگا جائے تو وہ جھگڑا شروع کر دیتا ہے، مار پیٹ بھی کرتا ہے۔ اس کو یہ عمل دیا گیا، اور اس سے پہلے محبت بھی جو افزائش کے لیے عمل بتایا، وہ دو عمل دیے کہ یقین کریں ان دونوں اعمال نے ایسا کام کیا کہ شوہر نے تو غیر عورتوں میں دلچسپی لینا ختم کر دی، دوسرا گھر میں خرچہ دینا شروع کیا، اور اس دن کے بعد جیسے اس کے منہ کو تالا لگ گیا ہو۔ اس نے نہ کبھی گالی گلوچ کی، نہ ہی کبھی جو ہے وہ ایسا کیا کہ زدوں کو کیا ہو، مار پیٹ کی ہو۔ تو بڑا طاقتور عمل ہے، آزمائیے گا، دونوں کو آزمائیے گا، دونوں کتے بھی کیے جا سکتے ہیں۔ باقی آج کے عمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیے گا، انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک اجازت پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔